खाना काबा मैं जाऊंगी, मेरी बहनें जाएंगी, वहाँ से हम भी वीडियो बना के यही वाला बयान हम देंगे। तो ये ब्लैकमेल क्यों करता वो था? एक वहाँ का बहुत बड़ा जुआरी है, माफिया है, इसका पूरा खानदान। ये इनकी कोई हैसियत नहीं थी। ये एक चाय का होटल और ये जुए करवा के लोगों के घर तबाह किए हैं इसने। 3 साल से ये सारे जुल्म सह रही हैं। आज तक हमने किसी को नहीं बताया कि हमारे घर उजड़ जाएंगे। एक बहन का नहीं, तीनों बहनों के घर उजड़ जाएंगे, बच्चे हैं हमारे। इन्होंने हमें बुलाया, मेरी 2 बहनों को, मुझे, हम लोग गए। इन्होंने हमें नशावर चीज़ पिला दी और हमारी नाजेबा वीडियोस बनाते रहे। बेटे इस हद तक इसने हमें गिराया और जलील किया कि मेरी बहनों को पाँव में कहता था घुंघरू बांध के और वीडियो बनाता था, और 2-2 3-3 औरतें और भी साथ खड़ी कर देता था, कभी अकेले में, और पैसे ऊपर फेंकता था। अस्सलाम वालेकुम जी, आपने सोशल मीडिया पर एक वीडियो देखी होगी कि खाना काबा के सामने एक शख्स खड़ा था। वो कह रहा था कि सीसीडी जो है उसने मेरे घर में गैर कानूनी रेड किया है, मुझे घर से उठा कर ले गए हैं, मेरी फैमिली को सीसीडी के अहलकारों की जानिब से जुदोकोब किया जा रहा है। वो शख्स क्या कह रहा है, ये उसका थोड़ा सा लुबे लुबाब मैं चाहता हूँ कि आप लोग सुन लें। मैं मोहम्मद इमरान भट्टी, सादगाबाद जिला रीमियर खान से 8 अगस्त 2025 को मुझे रीमियर खान सीसीडी वाले उठा के लेके गए हैं। तो 18 दिन मुझे उन्होंने टॉर्चर और में रखा है, जहनी टॉर्चर भी दिया, जिस्मानी टॉर्चर भी दिया है। मुझसे 94 लाख रुपया, एक प्लाट और एक कोठी और मेरी फॉर्च्यूनर गाड़ी और मेरा मोबाइल भी अभी भी उनके पास है। नजायज मुझ पे FIR दे रहे हैं, मेरे घर पे नजायज रेड कर रहे हैं और मेरी फैमिली को हरासा कर रहे हैं। और हमने सारे डॉक्यूमेंट सीसीडी के लाहौर में आला अफसरों को दिखाए हैं, जाके वहाँ पर हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। ये मेरे सामने जो खातून बैठी है ये बिल्कुल हमारी माओं की उम्र की है, 60 साल इसकी एज है, और इन्होंने मुझे बताया कि ये शख्स झूठ बोल रहा है। मैं अल्लाह की किताब कुरान पाक को अपने हाथ में पकड़कर यासिर साहब आपको ये बताना चाहती हूँ कि इसने मेरी और मेरी 2 बहनों की नाजेबा वीडियोस बनाई। हमसे तकरीबन इसने 450 तोले सोना हथे आया, 30 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी ली, 60 करोड़ रुपए नगद ट्रांजैक्शंस या बैंक ट्रांजैक्शंस की फॉर्म में लिए, और ये तमाम के तमाम ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जो है ये मेरे पास आई हैं। ये कुल मिलाकर तकरीबन कोई 90 करोड़ रुपया ये बनता है। और इनका ये कहना है कि एक GLI गाड़ी वो भी इस शख्स ने हमसे हथियाई है। हमारी नाजेबा वीडियोस बनाकर मेरी 2 शादीशुदा जो बहनें हैं, मेरी खुद की शादी हुई है, मेरे पढ़े लिखे बच्चे हैं, ये सिंध के बड़े वडेरे हैं और वहाँ पर इनकी 600-700 एकड़ से ज़ायद ज़मीनें हैं। जिस तरीके से उसने इनको ब्लैकमेल किया और ये ब्लैकमेल होते रहे, और उसके बाद इन्होंने एक वीडियो मरियम नवाज शरीफ साहिबा और सुहेल जफर चट्टा साहब के नाम पर बनाई। वो वीडियो भी इन्होंने मुझे सेंड की। मैं ये चाहता हूँ उसके भी कुछ चंक्स जो हैं आप अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए। 3 बंगले, 2 प्लाट, गाड़ी, ज्वेलरी, पैसे वो अभी भी उसके पास हैं, जो कि करोड़ों के हमारे वो हैं, वो उसके पास हैं। सुहेल जफर चट्टा साहब से अपील है, खुदारा आप उन्हें गिरफ्तार कराएं। हमारे साथ नाजायज हुआ है, हमारी हक रसी भी कराई जाए, हमारी इज्जत भी बचाई जाए। CM साहबा आपसे अपील है, CM साहबा हमारी मदद करें। उसके बाद सुहेल जफर चट्टा साहब ने इनकी दाद रसी करना शुरू कर दी। इस मामले को सीगा राज में रखा क्योंकि ये खातून थी, इनकी दोनों बहनें जो हैं, ये एक औरत का मसला था, तो लिहाजा वो चाहते थे कि उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो और उसको कानून के कटहरे में लेकर आया जाए। लेकिन इसी दौरान उसने जब ये खाना काबा के आगे खड़े होकर वीडियो बना दी, तो उसके बाद जो है इन तीनों बहनों के जो शोहर हैं उन्होंने इनसे पूछा कि ये सारा मामला क्या है। तो फिर ये बात खुली है और अब ये कैमरे के ऊपर आई है। ये जो शख्स खाना काबा के सामने खड़ा हुआ है, इसका नाम इमरान भट्टी है। इसके ऊपर 9C का पर्चा हुआ है, मंशियात का पर्चा, जिसमें इससे
3 किलो 600 ग्राम चर्स 2019 में बरामद हुई। इमरान साहब अपने वीडियो में कह रहे थे कि जो मेरे वालिद साहब हैं उनको भी तंग किया जा रहा है। इमरान के जो वालिद हैं उन पर भी पर्चा हुआ है जुए का। अब वो खाना काबा में खड़ा होकर इन पर इल्जाम लगा रहा है और इन्होंने ये प्रूफ जो मुझे ये दिए हैं ये भी चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि ये शख्स जो है या तो ये बहुत पारसा है या फिर ये एहराम में लिपटा हुआ इब्लीस है। हमारी तकरीबन कोई 600-700 एकड़ ज़मीन वहाँ सिंध में है। मेरे शौहर इकलौते थे और डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर थे। उनकी डेथ हो गई है और हमारे कराची में प्लाजे हैं। मेरे अपने नाम का तारिक रोड पे एक प्लाजा है, एक प्लाजा मैंने सेल किया था। तो ये तो बंदा काबा के सामने खड़ा होकर आप पर इल्जामात लगा रहा है, सीसीडी पर इल्जामात लगा रहा है। इसने आपको कैसे ब्लैकमेल? जी इसी वजह से मैं आज कैमरे के सामने आई हूँ। मैं भी ये कुरान पाक को हाजिर नाजिर करके हलफ दे के कहती हूँ जो वो कह रहे वो सारा गलत है। मैं भी जाती हूँ सऊदीया, मैं भी वहाँ जाके यही वाली सेम उससे जो उसने हमारे साथ किया वो सारी वहाँ खाना काबा के सामने खड़े होके कहती हूँ। ये अल्लाह की किताब को हाजिर नाजिर करके कह रही हूँ। इसने हमारे साथ जुल्म किया है, हम तीनों बहनों के साथ। इसकी बीवी ने, इसने, इसके और भाइयों ने, ये सब मिल के इन्होंने हमारे साथ जुल्म किया है और हम अरसा 3 साल से ये सारे जुल्म सह रही हैं। आज तक हमने किसी को नहीं बताया कि हमारे घर उजड़ जाएंगे। एक बहन का नहीं, तीनों बहनों के घर उजड़ जाएंगे। बच्चे हैं हमारे और बहुत परेशान हो कि ये कल उसकी वीडियो देख के इतना बड़ा कदम उठाया, वरना कभी भी ऐसी जायदाद चली जाए, ऐसा सब कुछ लुट जाए, ये कदम नहीं उठाती, कभी भी नहीं उठाती, सोच भी नहीं सकते। सिर्फ उसने वो जो खाना काबा में जाके किया है वो सारे इल्ज़ाम लगा रहा है। मैं भी खाना काबा मैं जाऊंगी, मेरी बहनें जाएंगी, वहाँ से हम भी वीडियो बना के यही वाला बयान हम देंगे। तो ये ब्लैकमेल क्यों करता वो था? एक वहाँ का बहुत बड़ा जुआरी है, माफिया है, इसका पूरा खानदान। ये इनकी कोई हैसियत नहीं थी। ये एक चाय का होटल और ये जुए करवा के लोगों के घर तबाह किए हैं, इसने बर्बाद किया है, लोगों को ब्लैकमेल करता है। एक बहुत बड़ा फराडिया, मनशियात फरोश। इसके घर में शराब, इसकी बीवी, इसकी बहनें बुकें चलाती हैं, इसकी बीवी जुआ करवाती है, इसकी बेटी करवाती है, मोबाइल से वो जुआ करवाते हैं, वो बैठ के कर, इसका बाप, इसके भाई। आप वहाँ रहीमियर खान से इनकी रिपोर्ट लें। इसकी बीवी और ये मिलके प्री प्लान के तहत इन्होंने हमें ब्लैकमेल किया। इन्होंने हमें बुलाया, मेरी 2 बहनों को, मुझे, हम लोग गए। इन्होंने हमें नशावर चीज़ पिला दी और हमारी नाजेबा वीडियोस बनाते रहे। और उसके बाद जब हमें समझ आई, हमें पता ही नहीं चला कि क्या किया है। हमारी आंखें भी खुली थी, दिमाग सुन थे, कुछ पता नहीं चल रहा था। हम ऐसे बैठे हुए थे, कोई समझ नहीं आ रही थी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। और हमारी वीडियो बनाई, बहुत परेशान हो गए, डर गए। उसके बाद हम लोग घर आए। इन्होंने हमारी वीडियो हमें मोबाइल पे भेज के डिमांड करते थे, मेरी बहन आ जाएं आप लोग। जैसे ये कहते थे वैसे करते थे, जो ये फिर कहते गए हम वो करते गए। क्यों कि एक बहन का घर नहीं उजड़ता, तीनों का उजड़ता था। बच्चे थे, खानदान था। कितने बच्चे हैं आपके? 3 बेटियां, 1 बेटा। पढ़े लिखे बच्चे हैं? जी, बेटी मेरी जर्मनी में अभी 3-4 माह हुए MBBS कंप्लीट किया है। बेटा मेरा लंदन में लॉ कर रहा है, वो अभी छुट्टी पे आया हुआ था। एक बेटी मेरी खैरपुर में दूसरे साल में मेडिकल कर रही है। एक बेटी मेरी CSS के लिए लाहौर वर्ल्ड टाइम अकेडमी में तैयारी कर रही थी। तो आपकी जो 2 बहनें हैं जी, वो भी शादीशुदा हैं? जी वो भी शादीशुदा है, वडेरे हैं, सरदार हैं वो भी। ये जब वीडियोस वगैरह आपकी बनाते रहे हैं, जी। आपको देते रहे हैं, तो इस दौरान इसने आपसे क्या क्या हथियाया? इसने हमसे 450 तोला सोना, तीनों बहनों का, 30 करोड़ की प्रॉपर्टी, 60 करोड़ रुपए कैश, इसने एक गाड़ी, इसने वो सब हमसे ले लिए। आपको सारे डॉक्यूमेंट्स दिए, ये जाली और ड्रग्स देके ये घर में बैठ के खुद ही वो लगवाता है, पता नहीं क्या। इसमें शनाख्त भी खुद ही कर रहा है और इसमें चेक भी बोगस, कोई चेक कैश नहीं। जो कैश हुए वो रकम भी हमारी अपने अकाउंट में डाल के रजिस्ट्री इंतकाल बनवा के फिर उसके 15 दिन बाद कुछ पैसे वापस गए, कुछ बाई हैंड ये लिए इसने के जरिए। टोटल कितनी अमाउंट होगी जो इसने ब्लैकमेल करके हथियाई आपसे? तकरीबन कोई अरब के करीब 90 करोड़ 92 करोड़ 1 अरब के करीब है। तो आप ब्लैकमेल इतना क्यों होती रही हैं? आपने मतलब क्यों नहीं बताया अपने शोहरों को? यही वजह थी कि हमने कहा कि
گھر اجڑ جائیں گے. ایک کا نہیں, دو کا نہیں, تینوں کا خاندان تھا, بچے تھے, رشتے تھے, ہر چیز نبھاتے نبھاتے آج وہی دن آ گیا. وہ ایک بیک ورڈ علاقہ ہے, وہاں کے لوگوں کو اگر اس طرح پتہ چلے یا مار دیتے یا گھر سے نکال دیتے اور الزام کالا کالی کے میں اس میں وہ مار دیتے. تو اب آپ کی دونوں بہنیں کدھر ہیں؟ وہ نہیں آ سکتی, وہ دے رہی ہیں. تو یہ میں نے سی سی ڈی کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان سے بھی بات کی, تو انہوں نے کہا کہ جب اس عورت کی ویڈیو آئی تو ہم نے اس کے اگینسٹ جو ہے وہ کارروائی کی, تو یہ یہاں سے بھاگ گیا سعودی عرب. عدالت نے اس کو اشتہاری قرار دے دیا ہے. اس شخص کو سہیل ظفر چٹھا صاحب نے اپنی ٹیم کو انسٹرکشنز دی ہیں, اس کے ریڈ وارنٹ نکلوائے جائیں گے اور اس کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر کے پاکستان میں لایا جائے گا. اور جس طریقے سے اس نے ایک نہیں تین گھر اجاڑے ہیں, ان لوگوں سے جو پراپرٹیز ہتھے آئی ہیں اور ان سے جو پیسوں کی ٹرانزیکشنز کروائی ہیں, ان کے طلائی زیورات اور گاڑیاں لی ہیں, وہ ایک ایک پائی کا حساب بھی لیا جائے گا اور اس شخص کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. اور یہ جو آپ پرچہ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں, یہ 3600 گرام مطلب 3 کلو 600 گرام کی ایک چرس جو تھی وہ اس سے برآمد ہوئی تھی اور 9C کا پرچہ ہوا. تو 9C کا جو پرچہ ہے اس کی تو سزا بھی جو ہے وہ موت ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا اس کے خلاف سٹرونگ پروسیکیوشن ہوتی, لیکن یہ کیوں چھوٹ گیا, یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر. اور بیٹے اس حد تک اس نے ہمیں گرایا اور ذلیل کیا کہ میری بہنوں کو پاؤں میں کہتا تھا گھنگرو باندھ کے اور ویڈیو بناتا تھا اور 2-3 عورتیں اور بھی ساتھ کھڑی کر دیتا تھا, کبھی اکیلے میں, اور پیسے اوپر پھینکتا تھا صرف خوار کرنے کے لیے کہ آپ اپنے اللہ کو حاضر ناظر کر کے, اللہ کو حاضر ناظر کر کے. اور یہ ویڈیو ہیں, یہ جو اس نے ہمیں سینڈ کی ہے وہ ویڈیو ہیں, اور یہ چیک کروایا جائے کہ کبھی ہم نے ایک ویڈیو نہیں بنائی. اگر ہم نے کبھی ایک ویڈیو بنائی تو تب بھی ہم جھوٹے. اس کے موبائل سے ہمارے موبائل پہ جو ویڈیو آئی ہیں, یہ 2-3 ویڈیو ہمارے پاس جو رہ گئی ہیں, وہ آپ چیک کروائیں کہ یہ اس کے موبائل سے آئی یا کسی اور کے, وہ ہمارے پاس ہیں. یہ جو میں آپ کو یہ دے رہی ہیں 2 وائسیں, یہ ابھی کی, یہ کہتا ہے جیسے ہماری فصل ابھی آتی ہے باغ کی یا گنے کی, کہتا ہے مجھے پیسے ادھارے دے. یہ ابھی لڑکا آ رہا ہے, یہ آپ کو میں دے رہی ہوں, یہ آپ سنیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. ایک میں کہہ رہے مجھے ابھی پیسے چاہیے, جیسے نشے میں ہوتا پھر ڈر سے ہم دے دیتے تھے. ہم ذمہ دار لوگ ہیں, پیسے ہمارے ہر وقت گھروں میں موجود ہوتے ہیں, ہم بینک شینک میں نہیں رکھتے. یہ چھوکرا نا 10 منٹ تک پوچھتا بھی ہوتا, 10 منٹ بعد پہنچتے نا میرے میسج کرے سے میں تو جیسا مل چھوکرا بھیج دیجیے ایسے ڈیڑھے دیکھو اگلے دھڑے میں آخیا 15-20 لاکھ روپے تھا ڈیڑھے میں. یہ ہم سے وائس ریکارڈنگیں کرواتا, یہ کہتا تم کہو ہم اتنے میں گھر بیچ رہے ہیں, اتنے میں گھر یہ والا بیچ رہے, اتنے میں یہ والا بیچ رہے, وہ بھی کرواتا تھا ریکارڈنگ. اور یہ کہتا تھا تم کہو ہم جوا کھیلتے ہیں, جوئے کے پیسے ڈال دو, ہم جوا کھیلتے ہیں, ہمارے ساتھ جوا. ویسے آپ لوگ جوا وغیرہ اس طرح کی کچھ بھی نہیں, ہمیں پتہ بھی نہیں, یہ اس کی وہ کر رہی ہے ریکارڈنگ کے گھر بیچ رہے ہیں, اتنے کروڑ کا گھر بیچ رہے ہیں. یہ باتیں آپ نے سی سی ڈی کو بتائی ہیں؟ یہ سارا کچھ بتایا اور باقاعدہ پروف ہیں, اس کا جو موبائل وہ ہوا ہے اس میں سارا کچھ موجود ہے. آپ کے شوہروں کو پتہ چل گیا؟ اب ظاہر ہے یہ ایک رات جو کلپ چلا ہے اس سے ظاہر پتہ چل گیا ہے. ابھی فون میں نے تو ڈر سے فون بھی نہیں اٹھایا. میرا تو گھر ختم ہو گیا, بہنیں ہیں, اب ان کا اللہ حافظ, ان کا بھی جو ہونا تھا, جس سے ڈرتے تھے وہی ہو. بچے بھی پریشان ہوں گے آپ کے؟ بچے صرف پریشان, پڑھے لکھے یتیم بچے ہیں, بہت زیادہ پریشان ہے. بیٹی تھی رو رہی تھی, پوری رات نہیں سوئی. اب آپ کی دوسری شادی ہے؟ جی میری دوسری شادی ہے. یتیم بچے, ظاہر تانے سننے پڑیں گے رشتہ داروں کے, ستیلے رشتہ داروں کے, ہر چیز ہوگی. بہت پریشان ہے. ہماری یہی اپیل ہے مریم نواز سے, سی سی ڈی والوں سے, چٹھا صاحب سے, شہباز شریف صاحب سے اور اعلیٰ اداروں سے کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ہم بہت پریشان ہیں, ہماری مدد کریں اور اس کا چیک کروائیں, ریکارڈ چیک کروائیں. وہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ کر چکا ہے, وہاں سے آپ اس کی رپورٹ لیں, ایجنسیوں سے لیں, جن سے لیں, آپ کو پتہ چلے گا وہ کیا ہے. تو جی ان کا ہم نے تفصیلی موقف جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس شخص نے جو ان پر الزامات لگائے وہ بھی بڑے سنگین نوعیت کے ہیں. سی سی ڈی پر جو الزامات لگائے وہ بھی بڑے سنگین نوعیت کے ہیں. اب یہ جو خاتون کہہ رہی ہیں
اور اللہ کی کتاب کو پکڑ کر کہہ رہی ہیں, اور یہ پروفز بھی جو انہوں نے دیے ہیں یہ تمام ڈاکومنٹڈ پروفز میرے پاس موجود ہیں. کوشش کریں گے کہ ہم عمران بھٹی کا جو ہے وہ موقف لیں, کیونکہ وہ یہاں پہ پاکستان میں تو نہیں ہے. اگر وہ اپنا موقف دینا چاہیں, کیونکہ 1-2 مرتبہ ان سے رابطہ کیا گیا ہے لیکن ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آیا, تو اگر وہ چاہیں تو وہ اپنا موقف ڈیلی پاکستان کو دے سکتے ہیں. اور جس طریقے سے یہ بتا رہی ہیں کہ ہماری 3 بہنوں کے گھر جو ہے وہ اجڑ گئے, وڈیرے تھے یہ, ان کی 600-700 ایکڑ زمینیں تھیں, اور یہ سارا معاملہ جو ہے 3 سال میں بلیک میل ان کو کیا جاتا رہا ہے. تو اب میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ پتہ نہیں یہ جنگل کا قانون ہے یا یہاں پر اگر کوئی شخص اس طرح کا معاملہ کر کے دبئی یا سعودی عرب بھاگ جائے گا تو اس کو واپس لے کر آنا بھی قانون نافذ کرنے والے اداروں پر ایک جو ہے ایک پریشر ہے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جلد از جلد اس کا معاملہ حل ہو اور ہم عوام کے سامنے رکھیں کہ یہ تقریباً 1 ارب روپیہ 3 سالوں میں ان 3 بہنوں سے لوٹا گیا ہے. ماں جی آپ کے لیے جو ہے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو انصاف دے. آخر میں آپ کچھ بھی کہنا چاہیں؟ اور بیٹے یہ کہ اس بات سے آپ اندازہ لگائیں, جیسے یہ ملا ہے 6 مہینے کے اندر ہماری ٹوٹل پراپرٹی اس کے پاس چلی گئی. رحیم یار خان ڈسٹرکٹ کے کوئی اور پراپرٹی یا کوئی اور انویسٹر نہیں تھے, جو ساری پراپرٹی ساری چیزیں اس کے پاس کیسے گئی ہیں, یہ آپ اس چیز کو بھی نوٹ کریں. 6 ماہ کے اندر 6 ماہ کی, یہ دیکھیں اب 6 ماہ کے اندر اس نے ہم سے سارا کچھ لے لیا. اس کے بعد اس نے 7-8 ماہ کے بعد زمین لے لی, گھر بنوا لیے. اور یہ ساری آپ کے نام پر تھی, آپ کے بچوں کے نام پر تھی؟ میرے بچوں کے نام پہ بھی تھی, میرے نام پہ بھی تھی. اور یہ کس کے نام پر کرواتی رہی ہیں آپ؟ یہ اس نے پہلے اپنی بیٹیوں کے نام کروائی ہے. اچھا. پھر 2 اور بیٹیاں ان کے نام کروائی ہے. پھر ایک بیوی کے نام کروائی ہے, عمران بھٹی صاحب. جی عمران بھٹی نے. پھر 2 اس نے اپنے نام پہ کروائی ہیں. ساری ایک ہی کیا اور پراپرٹی ڈیلر یا اور انویسٹر یا رحیم یار خان کے اور لوگ نہیں تھے کہ ساری ہماری پراپرٹی کیا چراغ بھٹی یا عمران کے گھر جانی تھی؟ ٹھیک ہے, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.